अजीज़म मोहम्मद रैयान इब्न मोहम्मद जावेद आलम साहब अपनी तकरीर पेश करें। आपकी तकरीर का मौजू है हुकूक़ वालिदैन। हुकूक़ वालिदैन। जलसे दस्तारबंदी मदरसा सिराजुल उलूम अनवरगंज औरा नंदनिया का दूसरा 2 रोज़ा जलसे दस्तारबंदी के मौके पर मदरसा हाजा के तलबा व तालिबात का हमानो प्रोग्राम इस वक्त पेश किया जा रहा है। जो बच्चे इस वक्त तकारीर पेश कर रहे हैं वो मदरसा हाजा के फारसी के तलबा हैं और जो इनामात बच्चों को दिए जा रहे हैं ये मदरसे के बानी व मोहतमिम हजरत अलहाज मुफ्ती तौकीर आलम साहब कासमी मुतज़िल्लुहुल आली की तरफ से दिए जा रहे हैं, जिनका मकसद सिर्फ बच्चों की हौसला अफजाई है। अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि इहसाना हमलतहु उम्मुहु कुरहन ववज़अतहु कुरहा। और हमने इंसान को अपने वालिदैन के साथ भलाई का हुक्म किया। उसकी माँ ने ज़माने हमल में तकलीफ व मुशक्क़त के साथ हमल का बोझ उठाया और विलादत के वक्त जागने की तकलीफ के साथ जना है। मोहतरम सामिईन, मेरे दीनी भाइयों और दोस्तों, कुरान मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कई जगह अपनी इबादत और अपने हक के साथ वालिदैन के हक का भी जिक्र फरमाया। और जहाँ मालिक अर्ज़ व समा व खालिक कायनात ने अपनी इबादत की ताकीद फरमाई, वहाँ वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक और रवादारी की भी ताकीद फरमाई है। कहीं फरमाया ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि इहसाना, हमने इंसान को अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक और रवादारी की ताकीद की है। और कहीं फरमाया ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि हुस्ना, हमने इंसान को अपने माँ बाप के साथ हमदर्दी की ताकीद की है। अल-गर्ज़, वालिदैन का हक औलाद के ऊपर अल्लाह के बाद दूसरे नंबर पर है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला मौजूद हकीकी है और आलम असबाब में वालिदैन अपने औलाद के वजूद का सबब ज़ाहिरी है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने जगह जगह माँ बाप के हुकूक की अहमियत की ताकीद फरमाई है। क्या हमेशा अपने वालिदैन के साथ अच्छा हुस्न सुलूक करते रहो, उनकी ताज़ीम मोहब्बत और खिदमत गुजारी को अपनी सादत समझो। मेरे अजीज दोस्तों, वालिदैन का क्या मर्तबा है इसका अंदाजा हदीस के एक वाक़या से लगाइए। एक मर्तबा सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर तशरीफ फरमा होकर फरमाया, उसकी ना खाक आलूद हो, उसकी ना खाक आलूद हो, उसकी ना खाक आलूद हो। सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किसकी ना खाक आलूद हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अदरका वालिदैहि अन यदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा सुम्मा लम यदखुलिल जन्नह, जो अपने वालिदैन में से किसी एक को या दोनों को बुढ़ापे की हालत में पाए और उनकी खिदमत करके जन्नत में दाखिल ना हो सका। हजरत गिरामी, एक वक्त ऐसा था जिसमें हमारी कुछ भी हैसियत नहीं थी, हम अपाइज के तरह थे, बल्कि इससे भी ज्यादा लाशोर और मोहताज थे। और जब हम शिकम मादर में थे तो हिस्सो हरकत की भी ताकत नहीं थी। चाहे कि हम अपने पेट के अंदर गिज़ा भर सकते, उस तारे पोटी में खुदा ने हमारी मुशफ़िक़ा माल की गिज़ा को काट कर हमारे पेट में पहुंचाया। प्यारी अम्मी जब खानों पर बैठती और हम पेट में हरकत करते तो वह तकलीफ से बेकरार होकर खाना छोड़ देती और बसा औक़ात ज़ौक़ की वजह से बदन पीला पड़ जाता, कभी चक्कर खाकर ज़मीन पर गिर जाती, लेकिन ऐसे हालत में भी अपनी जान से ज़्यादा हमारा ख्याल रखती। ए नौजवानों, तूने कभी गौर किया कि वालिदैन तेरी पैदाइश और परवरिश में कितनी तकलीफ उठाते हैं? तेरी विलादत के वक्त माँ पर क्या गुजरी है, दर्द ज़हर किस कदर तक पाया है। सब मुसीबतें खुशी खुशी झेल कर तुझको आगोश मोहब्बत में लेकर अपने खून को दूध बनाकर पिलाया। अफसोस सद अफसोस, ज्यादा वक्त गुजरने नहीं पाता कि इंसान वालिदैन के हसनत भुला देता है, लेकिन अर्श के रहमान ने उनको नहीं भुलाया, बल्कि अपनी इबादत के साथ साथ माँ बाप के लिए हुस्न सुलूक का हुक्म देकर उनके मकाम व मर्तबा को और बुलंद कर दिया। इरशाद बारी ताला है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा व क़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाह अज़्ज़ुल्लि मिनर रहमा व क़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। मेरे सिवा किसी की पूजा मत करो और वालिदैन के साथ
अच्छा हुस्न सलूक करो। अगर वालिदैन में से कोई एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाए तो तुम उनको उनकी किसी बात पर उफ मत कहो और न झिड़को, उनके सामने अपने कंधों को झुका दो और मुझसे अपने वालिदैन के लिए दुआ करो। ऐ परवरदिगार उन पर रहम फरमा जैसा कि उन्होंने मुझे बचपन में पाला है। मेरे भाइयों, आखिर में सिर्फ एक वाकया सुनाकर रुखसत हो जाऊंगा। इस वाकया से अल्लाह ताला हम सबको सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलाग। फरा अव्वल उर्दू तकारीर के लिए दर्जे हिफ्स, दर्जे फारसी और क्लास 5 और 6 के बच्चे जो भी बाहर अभी घूम रहे हैं, दर्जे हिफ्ज और फारसी के बच्चे जो तकरीर वगैरह में नाम लिखा है, तकरीर उर्दू तकरीर में, वो पिंडाल के अंदर आ जाए। और इसके बाद फरे अव्वल अलिफ का उर्दू तकारीर, दर्जे हिफ्ज और दर्जे फारसी और क्लास 5 और 6 के प्रोग्राम शुरू होने जा रहे हैं। الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن محمد رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. अजीज़म मोहम्मद जानिसार इब्न तबरेज़ आलम का मौजू है आपका गैरों के साथ बर्ताव। अजीज़म मोहम्मद रेहान इब्न अब्दुल मुत्तलिब साहब स्टेज पर हाजिर हो जाएं। जी शुरू करें। गिरामी कदर असातिज़ाए किराम और मेहमानान इज़ाम और तलबाए अजीज साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मैं अपनी किस्मत पर नाज़ा व फरहा हूँ कि आपके सामने रसूल खातम शाह उमम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी के बेशुमार गोशों में से एक गोशा यानी आपका गैरों के साथ बर्ताव के उन्वान पर थोड़ी देर लब कुशाई की जसारत करूं। उम्मीद है कि आप हजरात मेरी गुजारिशात को बगौर समात फरमाएंगे। सामईन इकराम, कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ऐ मुसलमानों, तुम्हारी जिंदगी के हर हर लम्हे के लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में बेहतरीन नमूना मौजूद है। अपनों के साथ तो क्या, गैरों के साथ कैसा बर्ताव करना है वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में मौजूद है। मिल्लत इस्लामिया के पासवानों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की 40 साल मुद्दत इस तरह गुजरी कि आप उसमें सादिक व अमीन, पाक साफ नेक सीरत व आदत का बेहतरीन नमूना मुशरिकीन अरब के नजरों में थे। लेकिन जब अल्लाह ने आपको दावत और इरशाद के लिए मुंतखब कर लिया तो आपने जुल्म सितम के खिलाफ आलम बगावत बुलंद किया, इंसानों को सही राह दिखाने की सही की, उन्हें जलालत के अंधेरों से निकाल कर हिदायत की रोशनी में ला खड़ा किया, मासूम कलियों को मुस्कुराने का हक अता किया, मजलूम औरतों को इज्जत का मकाम दिया, तरक्की हुई इंसानियत की मसहाई की। ऐसी पाकीज़ा हस्ती तो इस काबिल थी कि उसे सीनों से लगाया जाता, उसे पलकों पे बिठाया जाता, उसके मुकद्दस पैगाम को सुना जाता और समझा जाता। मगर ये खुदगर्ज दुनिया, इंसानियत की दुश्मन दुनिया, जुल्मत की परस्तार दुनिया, वहशत व बर्बरियत की मारी दुनिया, इंसानियत और शराफत की कातिल दुनिया क्यों कर बर्दाश्त कर सकती थी? इसे क्यों कर सब्र सबत हो सकता था? इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ही आलम तौहीद बुलंद किया, दुनिया को सच्चा पैगाम सुनाया, उसी रम जुल्म जोर और जबर और तशद्दुद की आंधी चलने लगी।
बुग़्ज़ अदावत के तीरों तारीख घटाएं जाने लगी, नफरत और तासुब के शोले भड़कने लगे, वहशत और बर्बरियत के पहाड़ तोड़े जाने लगे, सिलाबत और संगदिली की इंतहा हो गई, सितमकोशी आसान फरामोशी का नया रिकॉर्ड कायम हुआ। एक तरफ तन्हा आपकी ज़ात अक़दस थी तो दूसरी तरफ सारे शैतानी चेले और तागूत लश्कर थे। ये बद्दे बातिल कोई भी मौका अपने हाथ से जाने नहीं देते थे और आपके इज़हार शानी में कोई कसर बाकी ना रखी थी। हजरात, क्या ये तारीख इंसानियत की सितम ज़रीफ़ी नहीं? क्या ये दामन इंसानियत पर बदनुमा दाग नहीं? क्या ये शराफत और सदाकत का कत्ल आम नहीं कि वो ज़ात जो लोगों की हिदायत के लिए तड़पती रही, लोग उसे पत्थर मारते रहे, वो ज़ात जो लोगों की भलाई के लिए अपने वजूद को भुलाती रही, लोग उसे गालियां देते रहे, वो ज़ात जो लोगों को तौक़े गुलामी से निजात दिलाने के लिए कोशा रही, लोगों ने उसकी पुश्त पर ओट की ओझरी रखी, वो ज़ात जो लोगों के लिए कामयाबी के लिए दुआए नीम शबी करती रही, लोग उसके कत्ल करने के लिए घात लगाते रहे। माशाअल्लाह, बहुत खूब, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कही हुई बात बहुत अच्छी, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। जज़ाकल्लाह। अजीज़ मोहम्मद रेहान स्टेज पर आए और अपना प्रोग्राम पेश करें। आपकी तकरीर का मौजू है शिर्क व बिदअत और हमारा फरीज़ा। जिन तलबा का इस वक्त प्रोग्राम आपके सामने पेश किया जा रहा है, ये तलबा फारसी के तलबा हैं और मदरसा हाजा के तालिब इल्म है। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा वमन युश्रिक बिल्लाहि फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन बईदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहम्मद मासूम इब्न मंजूर आलम स्टेज। आज की इस महफिल में मेरा मौजू सुगन व बिदअत व खुराफात है जिनमें दौरे हाजिर के मुसलमान मुब्तला हैं। अल्लाह रब्बुल जलाल ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया कि बिला शबा अल्लाह पाक नहीं बख्शेगा उस बात को कि उसकी खुदाई में किसी दूसरी को शरीक करार दिया जाए और शिर्क के मासूआ गुनाह को बख्श देगा जिसके लिए चाहेगा। और जो शख्स खुदा की खुदाई में किसी दूसरे को शरीक करता है वो दूर की गुमराही में जा पड़ा। और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी ज़बान से इरशाद फरमाया कि जिसने हमारे इस दीन और मजहब से हटकर कोई बात पैदा की वो मरदूद नाकाबिल कबूल है। ये सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उम्मत को पैगाम सुनाया कि उम्मत में फसाद के वक्त जिसने मेरी सुन्नत को मजबूती से थाम लिया उसके लिए बशारत है, खुशखबरी है कि 100 शहीदों का अजर हासिल करेगा। लायक सो एहतराम, मैं हैरान परेशान हूँ कि किस किस बिदअत को बयान करो, समाज में फैली हुई शिर्क व बिदअत का तज़किरा करो या बिदअत व खुराफात का तज़किरा करो। समझ में कुछ नहीं आता कि छेड़ो दास्ता कैसे। एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब मुख्तार कुल तस्वीर किया जाता तो दूसरी तरफ हम सब की माँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की शान में गुस्ताखी हो रही है। कहीं गैरुल्लाह को हाजत रवा मुश्किल कुशा बताया जाता है तो वही बिदअतों को फरोग देकर मुसलमानों के अकायद पर नापाक हमला हो रहा है। प्यारे दोस्तों, आज का इंसान शिर्क व बिदअत के दलदल में फंसा हुआ है। वो पेशानी तो सिर्फ और सिर्फ खुदा के सामने झुकनी थी, गैरुल्लाह के सामने सजदा रेज़ है। शिर्क लोगों में फैल रहा है और खालिस तौहीद से दूरी है, दावा ईमान का है और शिर्क में गिरफ्तार है। मुश्किल के वक्त पीरों और पैगंबरों को, इमामों और शहीदों को, फरिश्तों और परियों को पुकारा जाता है, उनसे मुरादें मांगी जाती है, औलाद का सवाल होता है, उनके लिए नजराना पेश किया जाता है, बला और मुसीबत को टालने के लिए अपने बेटों को उनकी तरफ मंसूब किया जाता है। कोई अब्दुल नबी नाम रखता है, कोई अली बख्श नाम रखता है, कोई हुसैन बख्श नाम रखता है, कोई सालाद बख्श नाम रखता है। कहा जाता है इनका पुकारना अल्लाह का पुकारना है, इनके पुकारने से खुदा का कुर्ब हासिल होता है। वो कहते हैं वो अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह के दरबार में हमारे सिफारिश और वकील हैं। अफसोस उस हिमाकत पर जबकि कुरान पाक में
محتاج ہو، پیر و پیمبر خدا کے محتاج، زمین و آسمان خدا کے محتاج، ملائکہ اور فرشتے خدا کے محتاج، صحرا و بیاباں خدا کے محتاج، غرض کے ہر چیز خدا کے محتاج۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ خدا فرما چکا ہے قرآن کے اندر، خدا فرما چکا ہے قرآن کے اندر، میرے محتاج ہے پیر و پیمبر، نہیں طاقت سوا میرے کسی میں، یہ کام آوے تمہارے بے بسی میں۔ اور قرآن کو سچ جانتے ہو، اگر قرآن کو سچ جانتے ہو پھر منتیں کیوں مانتے ہو؟ یہ تمہیں توڑے بد کس نے سکھایا؟ محمد نے کہاں ہے یہ بتایا؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ وہ ہر جگہ حاضر و نادر ہیں، ہمہ وقت ہر چیز کی خبر ہے۔ مسلمانوں، میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب جانا؟ کہ صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر جگہ حاضر و نادر سمجھا؟ کہ صحابہ کرام نے یہ تمام خرافات ادا کی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ جب دور صحابہ میں ان چیزوں کا وجود نہیں ملتا، تابعین کا زمانہ ان سے خالی ہے، تو پھر کیا وجہ ہے ان اعمال شرک اور شرک و بدعت میں گرفتار ہیں؟ مسلمانوں، سمجھو اور ہوشیار ہو جاؤ، غفلت کا پردہ چاک کرو۔ آج ساری دنیا کے اندر مسلمان ذلیل و خوار ہیں، غلامانہ زندگی گزار رہے ہیں، چاروں طرف سے دیکھا جاتا ہے کہ ظلم زیادتی کا عامہ جگہ بنے ہوئے۔ اس کے وجہ یہی ہے کہ ہم نے قرآن تعلیمات کو بلا دیا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کے ساتھ ہماری آخرت بھی سنور جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنا ہوگا۔ میں اپنی تقریر اس کی بات پر ختم کرتا ہوں، دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو شرک و بدعت سے حفاظت کریں۔ وآخر دعوانا آمین، جزاک اللہ، بہت اچھے۔ عزیزہ محمد معصوم ابن منظور عالم اسٹیج پر آئیں اور اپنی تقریر پیش کریں۔ آپ کی تقریر کا موضوع ہے واقعہ معراج۔ عزیزہ شاہ فرید ابن محمد صابر عالم اسٹیج پر آ جائیں۔ شاہ فرید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير۔ محترم بزرگوں اور دوستو، سورہ بنی اسرائیل کی جو آیت کریمہ میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ لے گئی، جس کو ہماری برکت نے گھیر رکھا ہے تاکہ اس کو اپنے قدرت کی نشانیاں دکھلائے۔ بے شک وہی سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ محترم بزرگوں اور دوستو، اس آیت کریمہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا ذکر ہے۔ واقعہ معراج اس وقت پیش آیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے سفر سے ناکام و مایوس واپس آ گئے تھے۔ طائف والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو سلوک کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا بہت صدمہ تھا۔ واقعہ معراج انہیں اور صدموں اور زخموں کو منتقل کرنے کی ایک تدبیر تھی۔ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی رات اپنے پاس بلا کر یہ بتایا ہے کہ کفر و شرک میں بھٹکنے والے یہ بدبخت انسان خواب کی مرتبہ کو پہچانے یا نہ پہچانے، آپ کی اطاعت کرے یا نہ کرے، ہمارے نزدیک آپ کا مقام بہت بلند ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک عجیب و غریب اور حیرتناک طریقے سے راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ لے جایا گیا، پھر وہاں سے ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی گئی، جنت اور دوزخ کو دکھایا گیا اور بہت سے عجائبات خداوندی کا مشاہدہ کرایا گیا۔ واقعہ معراج خاک اعتبار سے کتنے عجیب کیوں نہ ہو، مگر اللہ تعالیٰ کی بے مثال قدرت و طاقت کے آگے کوئی عجیب نہیں ہے۔ جب دنیا بھر کے تیز رفتار ہوائی جہاز اور راکٹ انسان نے ایجادات کر رکھے ہیں، تو انسانوں کے خالق کے لیے کون سی تعجب کی بات ہے کہ اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شب میں اتنی لمبی مسافت طے کرا دے۔ زمین یا سورج 24 گھنٹے میں کتنی مسافت طے کر لیتے ہیں۔ روشنی کی شعاع 1 منٹ پر کہاں سے کہاں پہنچتی ہے۔ بادل کی بجلی مشرق میں چمکتی ہے اور مغرب میں گرتی ہے۔ جس خدا نے یہ چیزیں پیدا کی ہے وہ قادر مطلق اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے براق کو برق رفتار کیوں نہیں بنا سکتا، اور راتوں رات ملکوت السماوات والارض کی سیر کرا کے واپس کیوں نہیں لا سکتا۔ تقریباً 30 صحابہ کرام نے واقعہ معراج کی روایت بیان کی ہے۔ روایات کا خلاصہ یہ ہے کہ معراج کی رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ام ہانی کے گھر تھے، وہی حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مقام حتیم گئے۔ وہاں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کو چاک کیا، پھر قلب مبارک کو
زمزم سے دھویا اور ایک سونے کا تشت لائے جو ایمان و حکمت سے بھرا ہوا تھا، وہ سب سینہ مبارک میں ڈال دیا. پھر براق حاضر کیا جو ایک سفید رنگ کا جانور تھا، طول و عرض میں گدھے سے بڑا اور کچر سے چھوٹا تھا. اس کی رفتار کا یہ عالم تھا کہ منتہا نگاہ پر اس کا ایک قدم پڑتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہو کر مسجد اقصی تشریف لائے. یہاں تمام انبیاء کرام منتظر موجود تھے. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں سارے انبیاء کرام نے 2 رکعت نماز ادا کی. نماز کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام 2 پیالے لے کر آئے، جن میں سے ایک میں دودھ تھا، دوسرے میں شراب. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ والا پیالہ لے لیا. یہ دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اخترت الفطرۃ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فطرت سلیمہ کو اختیار کیا. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آسمان کی طرف چلے. سب سے پہلے آسمانی دنیا یعنی پہلا آسمان آیا. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آسمان کا دروازہ کھلوایا، آسمان کے خازن نے دریافت کیا کون ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا نام بتایا. پھر سوال کیا گیا آپ کے ساتھ کون ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا معیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. خازن نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں بلوایا گیا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا ہاں انہیں بلوایا گیا ہے. خازن نے کہتے ہوئے آسمان کا دروازہ کھول دیا. مرحبا بہ فنعم المجیء جاء، مرحبا خوش آمدید، آپ کا آنا مبارک ہو. 7ویں آسمان کے بعد مقام سدرۃ المنتہا آیا. یہ ایک بیر کا درخت ہے، اس کے پھل مٹکے کے برابر تھے اور پتے ہاتھی کے کان کے برابر. یہیں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت معمور کو بھی دیکھا. بیت معمور و مقدس مقام ہے جس میں روزانہ 70,000 فرشتے عبادت کے لیے داخل ہوتے ہیں، اور جو فرشتہ ایک مرتبہ بیت معمور میں داخل ہو گیا اسے دوبارہ داخل ہونے کا قیامت تک موقع نہیں ملتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں جنت و دوزخ کو بھی دیکھا اور بہت سے عجائبات خدا بندی کا مشاہدہ کیا. میں اپنی تقریر کو یہیں سے ختم کرتا ہوں. آخر دعوانا جزاک اللہ. بہت اچھے، انعام لے لو بیٹا، ماشاءاللہ بہت اچھے. عزیز اسٹیج پر حاضر ہو جائیں. عزیزم محمد شاہ فرید آ جائیں اور اپنی تقریر پیش کریں. آپ کی تقریر کا موضوع ہے عظمت صحابہ. جن بچوں کا اس وقت پروگرام پیش کیا جا رہا ہے یہ بچے مدرسہ حاضہ کے فارسی کے طلبہ ہیں. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. الہی دے مجھے طرز تکلم میری آواز کو تو روشنی دے، مجھے افکار سہلے کرتا تو میری تحریر کو تو روشنی دے. لائق صدر احترام معزز سامعین کرام، آج کے اس باوقار جلسہ میں ان اصحاب خیر کا تذکرہ ہوگا جن کے بارے میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے ارشاد فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ پاک نے تقوی کے لیے خالص کر دیا. ان کے لیے مغفرت کا اعلان اور اجر عظیم ہے. نیز سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پیاری زبان سے فرمایا میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، جس کی بھی اقتدا کرو گے راستہ پا جاؤ گے. دوستو خالق و مالک کا یہ دستور رہا ہے کہ انسانوں کے ہدایت کے لیے رسولوں کو بھیجتا رہا. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا، حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. آخر میں شہنشاہ بطحا تاجدار مدینہ جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اب نبیوں کا سلسلہ ختم، رسولوں کا سلسلہ ختم، قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں. یہ دین آخری دین ہے، یہ شریعت آخری شریعت ہے، یہ مذہب آخری مذہب ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو صحابہ و پاکیزہ اور مقدس جماعت عطا فرمائی کہ جس نے مذہب اسلام کو زندہ کرنے اور پھیلانے میں تن بدن کی بازی لگا دی. چنانچہ تاریخ شاہد ہے کہ ان سچے جانثاروں نے دین اسلام کی خاطر وہ قربانی پیش کی ہے جن کی نظیر پیش کرنے سے عالم انسانیت تئی دامن اور خالی ہے. یہی وہ صحابہ ہے جنہوں نے حکم خداوندی اور پیغام محمدی کو عام کرنے کے لیے گردنیں کٹا دی، عورتوں کو بیوہ، بچوں کو یتیم کر دیا. محترم حضرات، صحابہ کرام کی جماعت وہ جماعت ہے جس کو رب کائنات نے درسگاہ نبوت کے لیے منتخب فرمایا. اسلام کی خاطر قربانی کس نے دی؟ صحابہ نے. گردنیں کس نے کٹا دی؟ صحابہ نے. عورتوں کو بیوہ، بچوں کو یتیم کس نے
माल दौलत किसने लुटाया, साहबा ने जानों का नजराना किसने पेश किया, साहबा ने इस्लाम को किसने परवान चढ़ाया, साहबा ने हक और सदाकत का मुजस्सम किसने लहराया, साहबा ने बातिल के झंडे किसने गिराए, साहबा ने पेट पर पत्थर किसने बांधे, साहबा ने कुफ्र और शिर्क का गला किसने घोटा, साहबा ने अल-कर्ज साहबा किराम ने वो हयात अंगेज कारनामे अंजाम दिए जिनको तारीख कभी फरामोश नहीं कर सकती। साहबा किराम की बुराई करना ज़लालत है, गुमराही है, जो कि कुरान हक है, रसूल हक है। साहबा किराम की बुराई करना नाजायज और बातिल है। साहबा किराम को बुरा भला कहना खुदावंद कुद्दूस की मुखालिफत है। साहबा किराम को बुरा भला कहना रसूल की मुखालिफत है। मिशकात शरीफ की रिवायत है, ताजदार मदीना जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी ला तत्तखिदूहुम गरदन मिन बादी फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबगदहुम फबिबुग़दी अबगदहुम वमन आदानी फक़द आदानी वमन आदल्लाह फक़द आदल्लाह वमन आदल्लाह फयूशिकु अन यअख़ुदा। कि लोगों, मेरे साहबा के बारे में अल्लाह से डरते रहना, मेरे बाद इनको इतराज़ात का निशाना मत बनाना। जो इनसे मोहब्बत करेगा तो मुझसे मोहब्बत की बिना पर इनसे मोहब्बत करेगा, और जो इनसे दुश्मनी करेगा तो मुझसे दुश्मनी की बिना पर दुश्मनी करेगा, और जो इनको दुख देगा उसने मुझको दुख दिया, और जिसने मुझको दुख दिया बस उसने अल्लाह को सताया, और जिसने अल्लाह को सताया अनकरीब अल्लाह पाक उसको अज़ाब में गिरफ्तार करेगा। याद चाहे हदीस पाक बुराई करने वालों को नजर नहीं आती, याद रखो जो लोग साहबा के तकद्दुस को और दामन इफ़्फ़त को तार तार कर रहे हैं वो रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से खुल्लम खुल्ला बगावत कर रहे हैं। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, ताजदार मदीना जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तसब्बु अहदा मिन अस्हाबी, कि मेरे सहाबा में से किसी को बुरा भला मत कहो। मेरी तकरीर सुनने और कहने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। जज़ाकल्लाह। इनाम ले लो बेटा। जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छे। अजीजी मोहम्मद नकीब इब्न अबू सईद और अजीजम मोहम्मद रैयान इब्न मोहम्मद जावेद आलम साहब अपनी तकरीर पेश करें। आपकी तकरीर का मौजू है हुकूक वालिदैन। हुकूक वालिदैन। जलसे दस्तारबंदी मदरसा सिराजुल उलूम अनवरगंज औरा नंदनिया का दूसरा 2 रोज़ा जलसे दस्तारबंदी के मौके पर मदरसा हाजा के तलबा व तालिबात का हमानो प्रोग्राम इस वक्त पेश किया जा रहा है। जो बच्चे इस वक्त तकारीर पेश कर रहे हैं वो मदरसा हाजा के फारसी के तलबा हैं, और जो इनामात बच्चों को दिए जा रहे हैं ये मदरसे के बानी व मोहतमिम हजरत अलहाज मुफ्ती तौकीर आलम साहब कासमी मुतज़िल्लहुल आली की तरफ से दिए जा रहे हैं, जिनका मकसद सिर्फ बच्चों की हौसला अफजाई है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदहु वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि इहसाना हमलतहु उम्मुहु कुरहन ववज़अतहु कुरहा। और हमने इंसान को अपने वालिदैन के साथ भलाई का हुक्म किया, उसकी माँ ने ज़माने हमल में तकलीफ व मुशक्क़त के साथ हमल का बोझ उठाया और विलादत के वक्त जागने की तकलीफ के साथ जना है। मोहतरम सामिईन, मेरे दीनी भाइयों और दोस्तों, कुरान मुक़द्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कई जगह अपनी इबादत और अपने हक के साथ वालिदैन के हक का भी जिक्र फरमाया, और जहाँ मालिक अर्ज़ व समा व खालिक कायनात ने अपनी इबादत की ताकीद फरमाई, वहाँ वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक और रवादारी की भी ताकीद फरमाई है। कहीं फरमाया ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि इहसाना, हमने इंसान को अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक और रवादारी की ताकीद की है। और कहीं फरमाया ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि हुस्ना, हमने इंसान को अपने माँ बाप के साथ हमदर्दी की ताकीद की है। अल-गर्ज़, वालिदैन का हक औलाद के ऊपर अल्लाह के बाद दूसरे नंबर पर है, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला मौजूद हकीकी है, और आलम असबाब में वालिदैन अपने औलाद के वजूद का सबब ज़ाहिरी है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने जगह
فرمائی ہے کہ ہمیشہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا حسن سلوک کرتے رہو، ان کی تعظیم و محبت اور خدمت گزاری کو اپنی سعادت سمجھو۔ میرے عزیز دوستو، والدین کا کیا مرتبہ ہے، اس کا اندازہ حدیث کے ایک واقعہ سے لگائیے۔ ایک مرتبہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر تشریف فرما ہو کر فرمایا، اس کی ناخاک آلود ہو، اس کی ناخاک آلود ہو، اس کی ناخاک آلود ہو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ کس کی ناخاک آلود ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من ادرک والدیہ ان یدرک الکبر احدہما او کلاہما ثم لم يدخل الجنہ، جو اپنے والدین میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہو سکا۔ حضرات گرامی، ایک وقت ایسا تھا جس میں ہماری کچھ بھی حیثیت نہیں تھی، ہم اپائج کی طرح تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ لاشعور و محتاج تھے، اور جب ہم شکم مادر میں تھے تو حس و حرکت کی بھی طاقت نہیں تھی، چاہے کہ ہم اپنے پیٹ کے اندر غذا بھر سکتے۔ اس تاری کوٹی میں خدا نے ہماری مشفقہ مال کی غذا کو کاٹ کر ہمارے پیٹ میں پہنچایا۔ پیاری امی جب کھانوں پر بیٹھتی اور ہم پیٹ میں حرکت کرتے تو وہ تکلیف سے بے قرار ہو کر کھانا چھوڑ دیتی، اور بسا اوقات ضعف کی وجہ سے بدن پیلا پڑ جاتا، کبھی چکر کا کر زمین پر گر جاتی، لیکن ایسے حالت میں بھی اپنی جان سے زیادہ ہمارا خیال رکھتی۔ اے نوجوانوں، تو نے کبھی غور کیا کہ والدین تیری پیدائش اور پرورش میں کتنی تکلیف اٹھاتے ہیں؟ تیری ولادت کے وقت ماں پر کیا گزری ہے، درد زہر کس قدر تک پایا ہے، سب مصیبتیں خوشی خوشی جھیل کر تجھ کو آغوش محبت میں لے کر اپنے خون کو دودھ بنا کر پلایا۔ افسوس صد افسوس، زیادہ وقت گزرنے نہیں پاتا کہ انسان والدین کے احسانات بھلا دیتا ہے، لیکن عرش کے رحمان نے ان کو نہیں بھلایا، بلکہ اپنی عبادت کے ساتھ ساتھ ماں باپ کے لیے حسن سلوک کا حکم دے کر ان کے مقام و مرتبہ کو اور بلند کر دیا۔ ارشاد باری تعالی ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ میرے سوا کسی کی پوجا مت کرو اور والدین کے ساتھ اچھا حسن و سلوک کرو۔ اگر والدین میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائے تو تم ان کو ان کی کسی بات پر اف مت کہو اور نہ جھڑکو، ان کے سامنے اپنے کندھوں کو جھکا دو اور مجھ سے اپنے والدین کے لیے دعا کرو، اے پروردگار ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا ہے۔ میرے بھائیوں، آخر میں صرف ایک واقعہ سنا کر رخصت ہو جاؤں گا۔ اس واقعہ سے اللہ تعالی ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔